बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून का जश्न एक बार फिर सोग में तब्दील हो चुका है। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आज के अदालती फ़ैसले के बाद मुस्लिम लीग नून के दो अहम इजलास हुए, एक लंदन में और दूसरा मरी में। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे और आखिर पर आपको ये भी बताएंगे कि मरीम नवाज़ साहिबा की अब आइंदा की जो लय मलय वो क्या होगा। और उसके साथ साथ अब मुस्लिम लीग नून के पास मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के पास कौन से ऑप्शन हैं जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं जिसकी वजह से इस मुश्किल सूरत हाल से निकला जा सकता है। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे और तमाम तर पहलू का जायज़ा लेने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो मुस्लिम लीग नून का जो जश्न एक बार फिर सोग में तब्दील हुआ है। इस हवाले से अक्सर औक़ात आपको अच्छी तरह इल्म है कि मुस्लिम लीग नून का और शरीफ ख़ानदान की एक ख़ासियत ये है कि हमेशा जल्दबाजी में फ़ैसले किए जाते हैं। हमेशा जल्दबाजी में जो रसगुल्ले खाने की जो आदत है, जो जश्न मनाने की जो आदत है, वो मुस्लिम लीग नून के लिए और शरीफ ख़ानदान के लिए एक परेशानी का बहस ज़रूर बनती है। आपने पनामा केस में भी देखा, उसके बाद आपने एहतसाब अदालत में भी आपने देखा, और अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़, मरीम नवाज़ साहिबा के ख़िलाफ़ और कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ जो अपीलों पर जो समाअत जारी है, उस हवाले से भी मुस्लिम लीग नून और शरीफ ख़ानदान ख़ासा कॉन्फिडेंट था कि अक्सर औक़ात अगर हम देखें कि शरीफ ख़ानदान को जो रिलीफ मिला है सबसे ज़्यादा वो या तो लाहौर हाई कोर्ट से मिला है या दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिला है। तो इस हवाले से आज भी ये तवक्को की जा रही थी, जो कल एक दरख्वास्त दायर की गई थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जानिब से कि हाज़िरी से इस्तिस्ना दिया जाए, क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो शदीद अलील हैं लंदन में और उनका इलाज जो है वो चल रहा है। लेकिन आज तवक्को ये की जा रही थी कि आज भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को और शरीफ ख़ानदान को आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिलेगा। लेकिन आज खिलाफ तवक्को आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से सख्त किस्म का एक आर्डर सामने आया, जिसमें ये कहा गया है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हर हाल में हर सूरत अदालत के सामने सरेंडर करें और ख़ुद को पेश करें और उसके बाद जो दीगर कार्रवाई है उसका आगाज़ किया जाएगा। अदरवाइज़ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को संगीन नताइज का सामना करना होगा। ना सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा बल्कि उन लोगों को भी जिन लोगों ने इस नवाज शरीफ साहब की इस केस में ज़मानत दी थी, तो उन लोगों को भी नताइज का सामना करना पड़ेगा। और दूसरी जानिब अगर नवाज शरीफ साहब अदालत के सामने सरेंडर नहीं करते तो फिर नवाज शरीफ साहब को मफरूर करार दिया जाएगा और नवाज शरीफ साहब की जो 3 साल की जो सज़ा है मज़ीद नवाज शरीफ साहब को भुगतना पड़ सकती है। तो आज का जो ऑर्डर है ये नवाज शरीफ साहब के लिए और शरीफ ख़ानदान के लिए ख़ासा परेशानी का बहस बना है, जिसकी वजह से जो तवक्को ये की जा रही थी, जो मरीम नवाज़ साहिबा एक जुलूस लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई हैं और आपको अच्छी तरह अंदाज़ा है कि जिस तरीके से मरीम नवाज़ साहिबा अपने कारकुनान का जत्था लेकर नैब लाहौर में पेश हुई थी, उसी तरीके से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पेश हुई हैं। लेकिन जो एक तवक्को की जा रही थी, जो एक जश्न मनाने का जो एक पूरा प्रोग्राम हो चुका था, वो अब कैंसिल कर दिया गया। और मरीम नवाज़ साहिबा जब कमरे अदालत से बाहर निकली हैं तो खासा परेशान दिखाई दे रही थी। उनके जो नवाज शरीफ साहब की जो वकला टीम है वो भी खासा परेशान दिखाई दे रहे थे, क्योंकि वजह यह है कि अब नवाज शरीफ साहब के पास सिर्फ 9 दिन की मोहलत है। अगर नवाज शरीफ साहब अदालत के सामने सरेंडर नहीं करते तो उसके बाद शरीफ ख़ानदान की जो मुश्किलात हैं वो बढ़ना शुरू हो जाएंगी। और जो अपीलें हैं नैब की, जिसमें नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ जो एक अपील ये है कि एवन फील्ड रेफरेंस में कि इन सज़ाओं को कल अदम करार दिया जाए। दूसरी जानिब नैब की अपील ये है अल-अज़ीज़िया में कि नवाज शरीफ साहब की जो सज़ा है वो बढ़ाई जाए। और दूसरी जानिब नैब ने अपील ये भी दायर कर रखी है फ्लैगशिप रेफरेंस में कि जो नवाज शरीफ साहब को बरी कर दिया गया था, इस फैसले को कल अदम करार दिया जाए। तो ऐसी तमाम तर सूरत हाल में नवाज शरीफ साहब के पास ऑप्शन सिर्फ ये है कि अगर वो सरेंडर नहीं करते तो फिर नवाज शरीफ साहब को इन तीनों रेफरेंस में शदीद धचका लग सकता है और अदालत जो है वो फ़ैसला सुना सकती है, जिसमें नवाज शरीफ साहब की गैर मौजूदगी में भी कुछ फ़ैसला हो सकता है। तो ऐसी तमाम तर सूरत हाल में जो शरीफ ख़ानदान की जो मुश्किलात हैं वो अब बढ़ेंगी और शरीफ ख़ानदान के पास जो 9 दिन है ये ख़ासा परेशानी के दिन, और इस हवाले से अब वकला टीम से भी मुशावरत जारी है। तो अब जो सोग है
وہ بپا کیا جا رہا ہے، ایک افراتفری ہے جو نواز شریف صاحب کے جو حامی اینکر حضرات ہیں ان کے درمیان بھی ایک خاصا غصہ پایا جا رہا ہے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرویز مشرف صاحب کو واپس کیوں نہیں لے کر آتے ہیں، نواز شریف صاحب کو واپس لانے کی بات کی جاتی ہے۔ بہرحال ایک جو شریف خاندان کے جو حلقے ہیں ان میں خاصی پریشانی آپ کو نظر آ رہی ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو دو اہم اجلاس ہوئے آج کے عدالتی فیصلے کے بعد، ایک لندن میں اور دوسرا مری میں۔ آج کے عدالتی فیصلے کے بعد میاں محمد نواز شریف صاحب کی زیر صدارت لندن میں ایک اجلاس ہوا، جس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے، اور کچھ ذرائع سے خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اب ایک نئی پالیسی لانچ کریں گے اور عدالت کے سامنے اگلی سماعت پر ایک نیا موقف اختیار کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے ایک اور بھی درخواست جو ہے وہ عدالت میں دائر کر دی جائے میاں محمد نواز شریف صاحب کے وکلاء ٹیم کی جانب سے، کہ کیونکہ نواز شریف صاحب کا ستمبر میں جو آپریشن ہونا ہے دل کا، اور اس حوالے سے نواز شریف صاحب کا جو علاج ہے وہ چل رہا ہے، تو اس حوالے سے کچھ آپشن پر یہ بھی غور کیا جا رہا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کے لندن میں جو ڈاکٹرز ہیں ان کی جانب سے ایک جو میڈیکل رپورٹس ہے وہ تیار کروائی جائے اور وہ عدالت میں پیش کی جائے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پیش نہیں ہو سکتے اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ٹریول نہیں کر سکتے۔ اب سہارا لیا جائے گا نواز شریف صاحب کی بیماری کا لے کر، اور نواز شریف صاحب کے ڈاکٹر جو ہیں ان کو استعمال کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اس حوالے سے لندن میں بھی خاصی پریشانی دکھائی دے رہی ہے، میاں محمد نواز شریف صاحب بھی خاصے پریشان ہیں۔ اور دوسری جانب جو آج مری میں اجلاس ہوا وہ یہ اجلاس ہوا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی غیر موجودگی میں پاکستان میں تمام تر سیاسی معاملات کو ڈیل کر رہی ہیں، تو آج کی جو اسلام آباد پیشی کے بعد وہ مری میں پہنچی ہیں، اور وہاں پر جو نواز شریف صاحب کے جو حامی گروپ ہے، جو مریم نواز صاحبہ کا گروپ ہے، ان کی زیر صدارت ایک اجلاس ہوا جس میں اب یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے، اور یہ کچھ ذرائع سے وہاں سے خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اپنے وکلاء ٹیم کے ذریعے، اور جو نواز شریف صاحب کی جو وکلاء ٹیم ہے ان کے ساتھ مشاورت کر رہی ہیں کہ آئندہ کی جو سماعت ہونی ہے 9 ستمبر کا جو دن ہے، یعنی 10 ستمبر کو جو سماعت ہونی ہے 9 دن کے بعد، اس میں عدالت میں یہ موقف اختیار کیا جائے گا کہ کیونکہ نواز شریف صاحب کی جو صحت کو شدید ترین خطرات لاحق ہیں، نواز شریف صاحب کا ستمبر میں آپریشن ہونا ہے، تو اس لیے مجھے بھی وہاں پر جانے کی اجازت دی جائے، اور اس حوالے سے مریم نواز صاحبہ کی جانب سے اب یہ پلان تیار کیا جا رہا ہے کہ اسی آڑ میں آ کر کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ پاکستان سے لندن روانہ ہوا جائے اور نواز شریف صاحب کے پاس جائیں۔ تو بہرحال یہ پالیسی جو ہے یہ اپنائی جا رہی ہے۔ دوسری جانب جو شہباز شریف صاحب گروپ ہے وہ خاموش دکھائی دے رہا ہے، ان کی جانب سے نہ کوئی بیان سامنے آ رہا ہے، نہ کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ مری میں ہیں اور خاص سے پریشان دکھائی دے رہی ہیں۔ اس حوالے سے ذرائع سے کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں۔ تو بہرحال اب آنے والے دنوں میں جو شریف خاندان کی جو مشکلات ہیں وہ بڑھیں گی، شریف خاندان خاصا پریشان دکھائی دے رہا ہے، اور اس حوالے سے جو قانونی ماہرین ہیں ان سے ہماری کچھ بات ہوئی ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اب میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس صرف ایک ہی آپشن باقی رہتا ہے، اور وہ آپشن یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آ کر عدالت کے سامنے سرنڈر کریں، اور اس کے بعد جو ہے تمام تر جو کارروائی کا آغاز ہوگا، کیونکہ نواز شریف صاحب کی موجودگی میں جو نیب کی اپیلوں کی جو سماعت ہے وہ سماعت ہوگی، اور نواز شریف صاحب کا عدالت میں حاضر ہونا بہت ضروری ہے۔ ادروائز عدالت کے پاس یہ اختیار ہے، یہ آپشن ہے کہ جو عدالت ہے وہ نواز شریف صاحب کی غیر موجودگی میں اگر نواز شریف صاحب عدالت کے سامنے سرنڈر نہیں کرتے تو نواز شریف صاحب کو مفروض ڈکلیئر کر کے عدالت جو ہے وہ یک طرفہ فیصلہ بھی سنا سکتی ہے، کیونکہ عدالت جو ہے وہ نیب کے جو وکلاء کو یہ اختیار دے گی کہ وہ اپنا جو مدعا ہے، جو اپنا مقدمہ ہے وہ عدالت کے سامنے رکھیں۔ دوسری جانب جو عدالت ہے وہ حکومت کے کسی نمائندے کو، سرکاری نمائندے کو بھی جو ہے نواز شریف صاحب کی جانب سے مقرر کر سکتی ہے کہ وہ دلائل دیں۔ تو بہرحال اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی، مریم نواز صاحبہ اور کیپٹن صفدر کے ساتھ ساتھ شریف خاندان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوگا، کیونکہ نواز شریف صاحب پر جو ایون فی ریفرنس میں 10 سال کی سزا ہے، مریم نواز صاحبہ پر 7 سال کی سزا ہے، اسی طریقے سے کیپٹن صفدر پر 1 سال کی سزا ہے، اور دوسری جانب العزیزیہ میں جو سزا ہے وہ نواز شریف صاحب پر 7 سال کی سزا ہے۔ اگر جس طریقے سے نیب نے یہ استدعا کیا ہے کہ اس سزا کو بڑھایا جائے تو پھر نواز شریف صاحب پر 10 سال کی سزا بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو فلیگ شپ ریفرنس ہے جس میں بری کر دیا گیا تھا اس میں بھی نواز شریف صاحب کو سزا سنا دی جا سکتی ہے۔ تو اب آنے والے جو دن ہیں یہ بڑا سیاسی ہلچل ہوگی، بڑی ایک آپ کو افراتفری نظر آئے گی اس حوالے سے، اور جو جھوٹ کی دکان ہے ڈاکٹر عدنان وہ بھی اب آپ کو خاص سے ایکٹیو نظر آئیں گے، اور آپ کو ایک ماتم نظر آئے گا، اور آپ کو اس حوالے سے بڑی بڑی باتیں سنائی دیں گی کہ جی میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو پلیٹ لیس ہیں، جو صحت ہے وہ دن بدن
ख़राब होती जा रही है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को डॉक्टर्स ने मना कर दिया है और अब हर आने वाले दिन के साथ अब आपको एक नई ट्वीट्स नज़र आएंगी, नई आपको बयान सामने नज़र आएंगे। लेकिन जो कानूनी माहिरीन हैं उनका यही कहना है कि नवाज शरीफ साहब को हर हाल में सरेंडर करना पड़ेगा। लेकिन जो ज़राए ये बता रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब सरेंडर नहीं करेंगे, वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। और इस हवाले से आबिद शेर अली ने भी एक ट्वीट किया है कि कुछ भी हो जाए नवाज शरीफ साहब जो हैं वो सरेंडर नहीं करेंगे, क्योंकि आबिद शेर अली साहब भी लंदन में मौजूद हैं। जो आज इजलास हुआ है उसमें भी यकीनन वो शरीक होंगे। लेकिन उनकी जानिब से ये कहना कि नवाज शरीफ साहब सरेंडर नहीं करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि जो आज का इजलास हुआ है उसमें भी ये फैसला किया गया है कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स का सहारा लिया जाएगा और डॉक्टर्स का सहारा लिया जाएगा। बहरहाल अब देखते हैं आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल बनती है, उससे आपको आगाह करेंगे। अल्लाह करीम आपका हामी नासिर हो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।